11 जनवरी 2007 एक ऐसा दिन था जिसने दुनिया भर के अस्करी माहिरीन को वर्ताए हैरत में डाल दिया। अमरीकी अस्करी माहिरीन जो अपनी कुव्वत व ताकत का आखिरी मरकज़ो महवर खला में अपनी बादशाहत को समझते थे, सब के सब अंगुश्ते बदंदा रह गए। उस दिन चीन के खलाई मरकज जी चिंग से खला की समत एक ब्लास्टिक मिसाइल ने उड़ान भरी। उस मिसाइल को मुतहरिक तबाहकुन गाड़ी कहा जाता है। मिसाइल तेजी से परवाज करता हुआ जमीन के मदार से निकला और खला में जमीन से 863 किलोमीटर बुलंदी पर चीन के मौसमियाती सैटेलाइट फेंगयुन 1C पर हमला आवर हुआ और उसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। उस दिन जमीन पर मौजूद वाहिद आलमी ताकत कहलाने वाले अमरीका की खला में मौजूद इकलौती बादशाहत खत्म हो गई। उस दिन तक दुनिया के अक्सर ममालिक के पास ये टेक्नोलॉजी तो मुयस्सर थी कि वो खला में अपने सैटेलाइट भेजें, मौसम का हाल मालूम करें, जासूसी करें, जमीन पर गाड़ियों के लिए रस्तों की रहनुमाई हासिल करें, टेलीविजन और इंटरनेट की नशरियात का बंदोबस्त और ऐसे लातादाद रोजमर्रा जिंदगी के काम सरअंजाम दें। लेकिन किसी दूसरे मुल्क के सैटेलाइट पर हमला करने, उसे तबाह करके जमीन पर उसके तहत चलने वाले तमाम सिस्टम को जैम करके रख दें, ऐसी सलाहियत सिर्फ और सिर्फ अमरीका के पास थी। यूं तो अमरीका ने खला में किसी सैटेलाइट तबाह करने वाले मिसाइल बनाने के तजर्बात 1956 से ही शुरू कर रखे थे, लेकिन खलाई सैटेलाइट तबाह करने में उसे कामयाबी 13 सितंबर 1985 को हासिल हुई, जब अमरीका ने जमीन से 555 किलोमीटर बुलंदी पर मौजूद अपने गामा रेस के जरिए जमीन से मालूमात हासिल करने वाले सैटेलाइट को तबाह किया। ये तजर्बा एक F-15 तैयारे के जरिए किया गया। अमरीका के एडवर्ड्स एयरबेस से इस मिसाइल को लेकर एक F-15 तैयारा उड़ा, 38,000 फीट फजा में बुलंद हुआ और फिर उसने खला की जानिब इस तबाहकुन मिसाइल को उछाल दिया, जिसने अपने हदफ को खला में तबाह कर दिया। इस कुव्वत व ताकत के हुसूल के बाद अमरीकी खामोश होकर बैठ गए कि अब वो जब और जिस वक्त चाहेंगे जमीन पर चलती फिरती दौड़ती भागती जिंदगी को ऐसे रोक देंगे जैसे किसी मशीन का फ्यूज निकाला जाता है। लेकिन 22 साल बाद चीन के इस तजर्बे से अमरीका की अस्करी कुव्वत में जो हलचल बर्पा हुई, उसका नतीजा ये निकला कि 21 फरवरी 2008 को अमरीकी बहरिया के एक जहाज से एक मिसाइल खला में भेजा गया, जिसने अमरीका के नाकारा जासूस सैटेलाइट USA 193 को खला में तबाह कर दिया। यूं अमरीका जो खला का वाहिद इजारादार था, अब एक मुतहारिब फरीक बन गया। खला की ताकत व कुव्वत और खला से जमीन पर हमला आवर होने की इस्तेदाद आज की जदीद दुनिया में असल इख्तियारात की अलामत है, लेकिन ऐसी ही कुव्वत के जमीन पर हमलावर होने और कब्जे को कुरान पाक ने याजूज माजूज के हमलों से तशबीह दी है। अल्लाह फरमाता है, यहाँ तक के याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे और वो हर बुलंदी से हमला आवर होंगे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत की तफसीर करते हुए फरमाया था, खुल गए याजूज और माजूज के लश्कर तमाम, चश्मे मुस्लिम देख ले तफसीरे हरफे यून से लून। अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बे क़यामत की सिर्फ एक ही निशानी को इंतहाई वजाहत से खोल खोल कर बयान फरमाया है, और वो याजूज और माजूज हैं। उनका ठिकाना उनको रोकने के लिए ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम का दीवार बनाना और फिर उनका जमीन पर खोले जाना सबका जिक्र कुरान में मौजूद है। ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के 3 समतों की जानिब सफर हैं, जिनका तज़किरा सूरह कहफ में मिलता है। एक मशरिक, दूसरा मगरिब और तीसरा शिमाल की समत। तीसरी जानिब सफर के दौरान उन्हें एक कौम याजूज व माजूज के बारे में बताया जाता है जो जमीन में फसाद बर्पा करती हैं, और ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम उनको रोकने के लिए एक दीवार तामीर कर देते हैं। सैयदुल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याजूज माजूज हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, अगर वो छोड़ दिए जाएं तो दुनिया के मुआश में फसाद डाल दें। तिबरानी। दुनिया के मुआश में फसाद और बुलंदियों से हमला आवर होने को अगर बाहम मिलाकर देखें तो हमारे सामने मौजूदा दुनिया में याजूज और माजूज वाज़े हो जाएंगे, और उन्हीं की जानिब कुरान ने इशारा किया। और इस आयत की वजाहत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शेर में की।
یعنی اللہ کے احکامات کے منکر وہ قومیں جو زمین کی معیشت پر قابض ہیں اور جن کا حملہ بلندیوں یعنی خلا سے ہوتا ہے، یعنی معاشی قوتیں جن کا کنٹرول بلندیوں پر ہے۔ جدید دنیا میں ہماری ساری زندگی سیٹلائٹ کی محتاج ہو کر رہ گئی ہے۔ ہمارے جہاز اسی کی مدد سے اڑتے ہیں۔ بینکاری کا نظام، میڈیا، ٹریفک، یہاں تک کہ جنگوں کے ہتھیار بھی سیٹلائٹ کے ذریعے چلائے جاتے ہیں۔ جس کے ہاتھ میں خلا میں موجود سیٹلائٹ کا کنٹرول ہوگا، وہی پوری دنیا کو کنٹرول کرے گا۔ دن بدن انسانوں کا تمام انحصار خلا میں موجود ان سیٹلائٹوں پر بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ کوئی ایک سیٹلائٹ بھی خراب ہو جائے تو اس سے متعلق دنیا کا سارا نظام رک جاتا ہے۔ ٹرینیں چلنا بند ہو جائیں، بجلی کی سپلائی منقطع ہو جائے، کمپیوٹر اپنی یادداشت بھول جائیں۔ اگر خلا میں یہ سیٹلائٹ تباہ کر دیے جائیں تو انسان 100 سال پرانی زندگی میں واپس آ جائے گا، جہاں بینکوں کے کھاتے کاغذوں پر منتقل ہو جائیں، گاڑیوں میں لوگ نقشے بچھا کر یا لوگوں سے پوچھ کر راستہ تلاش کریں گے، جہازوں اور سمندری جہازوں میں قطب نما موجود ہوں اور قطبی تارے سے مدد لے کر سفر طے ہوگا۔ جنگوں کے ہتھیار بھی زیادہ سے زیادہ بندوقوں، توپوں اور ٹینکوں تک واپس چلے جائیں اور ہدف پر بھی اندازے سے ہی نشانہ لگایا جائے۔ خلا پر بادشاہت اور کنٹرول کی یہ جنگ آج اپنے عروج پر ہے۔ جو بائیڈن کی پہلی سیکیورٹی میٹنگ میں جو واحد معاملہ زیر بحث آیا وہ یہ تھا کہ خلا میں چین کی بڑھتی ہوئی قوت کا کیسے مقابلہ کیا جائے، کیونکہ چین نے یہ طاقت حاصل کر لی ہے کہ وہ خلا میں امریکی سیٹلائٹ کو نشانہ بنا کر امریکی زمینی افواج کی حرکت کو جیم کر سکتا ہے۔ جو بائیڈن کے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ کا وہ پلان رکھا گیا جس کے تحت اس نے امریکی افواج کی ایک نئی برانچ خلائی فوج بنانے کا آغاز کیا تھا۔ چونکہ سارا میڈیا ٹرمپ کے خلاف تھا، اس لیے اس وقت اس کے اس تصور کو لطیفوں کی نظر کر دیا گیا، لیکن گزشتہ چند دنوں سے اخبارات میں یہ سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے کہ اگر خلا میں امریکی بالادستی قائم کرنے کے لیے چین سے بہتر طاقتور میزائل تیار نہ کیے گئے تو چین خلا اور زمین دونوں میں اپنی عسکری بالادستی قائم کر لے گا۔ یاجوج اور ماجوج کے بارے میں کتب احادیث میں 50 سے زیادہ احادیث ملتی ہیں۔ زمین پر ان کے قبضے اور حملے کے آخری معرکے کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ کہیں گے ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، اب آؤ آسمان والوں کو قتل کریں۔ چنانچہ وہ لوگ آسمان کی طرف اپنے تیر چلائیں گے، چنانچہ اللہ تعالیٰ ان کو خون سے سرخ کر کے ان کے پاس واپس کر دے گا۔ کون ہے جو آج 1400 سال پہلے ان سب باتوں کی خبر دے سکتا تھا؟ یہ باتیں تو کوئی 50 سال پہلے بھی کرتا تو لوگ حیرت کا اظہار کرتے، لیکن مخبر صادق ہادی برحق سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقانیت کی اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ کیسر و کسرا کی فتح سے لے کر یاجوج ماجوج کی خلائی تسخیر تک آپ نے جو بات کی آج حق ثابت ہو رہی ہے۔